अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज जो हमारा टॉपिक है वो है इन्फ्लुएंस करना, लोगों को इन्फ्लुएंस कैसे किया जाता है, लोग इन्फ्लुएंस क्यों करना चाहते हैं। आज के दौर में देखें तो हर बंदा इस कोशिश में है कि मैं लोगों को अपनी बात से, अपनी गुफ्तगू से मुतासिर कर सकूं। बहुत सारे लोग इसमें कामयाब भी रहते हैं, लेकिन सब लोग कर भी नहीं पाते। किन वजूहात को, किन चीज़ों को वो ऐसी हैं जो वो नहीं अपना रहे, जिसकी वजह से वो इन्फ्लुएंस नहीं कर पा रहे। अच्छा इन्फ्लुएंसर कौन होता है, कैसे बन सकते हैं, और लोग इन्फ्लुएंस बेसिकली करना क्यों चाहते हैं, तो ये सारा कुछ आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम ये डिस्कस करते हैं कि लोग इन्फ्लुएंस करना क्यों चाहते हैं या इन्फ्लुएंस किया क्यों चाहता है। तो लोगों को इन्फ्लुएंस या मुतासिर करने के लिए क्या मकासद क्या होते हैं, लोगों को किसी बात की इत्तला देना। इत्तला आप बगैर मुतासिर किए भी दे सकते हैं, लेकिन लोगों को एजुकेट करना एक ऐसी चीज़ है जो कि आप में मुतासिर कुन शख्सियत होगी तो ही आप लोगों को एजुकेट कर सकते हैं, उनको तालीम दे सकते हैं। लोगों को मोटिवेट करने के लिए, यानी आप किसी का मोराल बुलंद करना चाह रहे हैं, किसी को मोटिवेट करना चाह रहे हैं, उसके लिए भी आपके पास वो शख्सियत होनी चाहिए, वो आपके पास जज्बा, वो आपके पास कम्युनिकेशन स्किल्स, ये सारे कुछ होने चाहिए, तभी आप कर सकते हैं। यानी इन्फॉर्म करना, लोगों को एजुकेट करना, लोगों को मोटिवेट करना। और ख़ास तौर पे जो बहुत ज़्यादा लोग चाहते हैं वो है लोगों का दिल जीतने के लिए। कहते हैं कि हमारी गुफ्तगू, हमारे अल्फाज, हमारा रवैया, हमारा मिजाज इस तरह का हो कि हम लोगों को मुतासिर कर सकें। तो ये हैं वो वजूहात, जिन वजूहात की वजह से लोग अपने आप को इन्फ्लुएंसर बनाना चाहते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास आते हैं वो मेथड्स, जिनको यूज़ करके लोग एक दूसरे को मोटिवेट करने के लिए, इन्फ्लुएंस करने के लिए यूज़ करते हैं। जिसमें सबसे पहला मेथड जो है वो है बात करना। एक बंदा किसी से बात कर रहा है, वो आपका मैसेज भी हो सकता है, वो आपकी फेस टू फेस कम्युनिकेशन हो सकती है, वो आपका वीडियो पैगाम हो सकता है, वो आपका वॉइस नोट हो सकता है। यानी किसी भी तरह से आप डेफिनेटली अपने अल्फाज को इस्तेमाल करेंगे तो उसके बाद ही करेंगे। लेकिन इससे एक बेहतर तरीका है, वो है डिस्कशन। जब आप अपना मौक़िफ़ बयान करते हैं और दूसरे बंदे का आप मौक़िफ़ सुनते हैं और फिर उस मौक़िफ़ के मुताबिक आप जवाब देते हैं, तो ये वो दूसरा प्रोसेस है जो जस्ट वर्बल से, जस्ट वन वे कम्युनिकेशन से ये एक प्रोसेस बेटर है, जिसके ज़रिए आप लोगों को कम्युनिकेट कर सकते हैं। उसके अलावा जो मेथड यूज़ होता है, बहुत ज़्यादा यूज़ होता है और बहुत अच्छा मेथड है, वो है चॉक एंड टॉक। यानी जो टीचर जिस तरह से आपको इन्फ्लुएंस कर रहा होता है, तो ये बहुत ज़बरदस्त किस्म का मेथड है। टीचर अपनी बात डायग्रामेटिकली, अपनी बात लिख के, जिस तरह से मर्जी आपको वहाँ पे बोर्ड पे खड़ा होके वो आपको बातें करते हुए बेहतरीन अंदाज में समझा सकता है, अपनी बात आप तक पहुँचा सकता है, आप पर एक इन्फ्लुएंस डाल लेता है। इसके अलावा जो अगली चीज़ हमारे पास आती है वो आती है करके दिखाना। आप एक चीज़ बच्चों में डालना चाह रहे हैं, एक चीज़ उनको पढ़ाना चाह रहे हैं, सिखाना चाह रहे हैं, अगर आप एक दफ़ा उनको वो करके दिखा देंगे कि ये प्रोसेस, कोई भी प्रोसेस आप उनको करके दिखा देते हैं कि ये प्रोसेस इस तरह से होता है, तो वो बहुत ज़बरदस्त तरीके से उनके माइंड में बैठ जाती है। तो अब ये थे वो प्रोसेसेस जिनके ज़रिए हम अपने आप को इन्फ्लुएंसर बना सकते हैं। अब वो चीज़ें डिस्कस करते हैं जो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि हम में वो कौन सी क्वालिटीज़ होनी चाहिए जिसके ज़रिए हम इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ दिस वीडियो। तो अब इंसान में ऐसी कौन सी क्वालिटीज़ या खसूसियात होनी चाहिए जिसके ज़रिए वो इन्फ्लुएंस कर सकता है। तो सबसे पहली चीज़ जो है वो आपकी पोजीशन मैटर कर रही होती है। दो दुनिया के बेहतरीन इन्फ्लुएंसर होते हैं, एक टीचर और उसके बाद डॉक्टर। तो जब आप टीचर को देखें, किसी भी बच्चे की ज़िंदगी को देख लें, प्रेप का है, 1 का है, 2 का है, एफएससी का है, एमबीबीएस का है, पीएचडी का स्टूडेंट है, व्हाट्सएवर, कोई ना कोई टीचर उसकी लाइफ में आइडियल ज़रूर होता है, वो उस टीचर को फॉलो कर रहा होता है। तो सबसे पहले आपकी पोजीशन बहुत ज़्यादा मैटर करती है कि आप माशरे में क्या पोजीशन होल्ड करते हैं। अगर आप टीचर हैं तो आप सबसे अच्छे इन्फ्लुएंसर हो सकते हैं। दुनिया का सबसे बेहतरीन इन्फ्लुएंसर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है और वो बेहतरीन मौलिम थे। उसके बाद जो अगर दूसरे नंबर पे कोई चीज़ आती है तो वो डॉक्टर आते हैं। आपके पास कोई अपना मसला लेकर आता है, हेल्थ रिलेटेड इशू या कोई भी मसला आपके पास लेकर आता है, आप उस मसले के बारे में उनको वहाँ पर समझा सकते हैं। आपकी बात आपकी पोजीशन पे डिपेंड कर रही होती है कि आपको लोग कितना ज़्यादा सुनते हैं। उसके बाद आपके पास जिस टॉपिक पे आप बात कर रहे हैं, जिस भी टॉपिक पे, आपके पास उसका नॉलेज होना चाहिए, आपके पास उसकी स्किल होनी चाहिए, तभी आप इफेक्टिव वे में बात कर सकते हैं, इफेक्टिव वे में लोगों तक अपनी बात पहुंचा सकते हैं, उनके रवैयों पर असरअंदाज कर सकते हैं। और इससे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट, सबसे मज़ेदार जो बात है वो है आपका अखलाक, आपका करैक्टर। जितना बेहतरीन आपका इखलाक होगा, जितने आला करैक्टर के आप मालिक होंगे, जितने अच्छे करैक्टर के, उतने ज़्यादा आप इन्फ्लुएंस कर सकते हैं। आपकी शख्सियत जितनी ज़्यादा मैटर करती है आपके इन्फ्लुएंस करने पे, इतनी कोई और चीज़ मैटर नहीं करती। आपकी शख्सियत में मुतासिर होने की ऐसी कौन सी खसूसियात हैं, उनको देख लेते हैं। तो आपके पास सबसे पहले आपका अखलाक बेहतरीन होना चाहिए, आपके बात में नरमी हो,
آپ کے مزاج میں سختگی نہ ہو، آپ کا مزاج نرم ہو، صبر سے کام لیں، اور آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ جس سے آپ بات کر رہے ہیں اس کا نالج کتنا ہے، وہ اس مسئلے کو یا جس بھی ٹاپک پہ آپ بات کر رہے ہیں وہ اس ٹاپک کو کتنا جانتا ہے۔ ایک اچھا ٹیچر بننے کے لیے یا ایک اچھا ڈاکٹر بننے کے لیے یہ چیز بہت ضروری ہوتی ہے کہ آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آپ جس بندے سے بات کر رہے ہیں وہ اس مسئلے کو یا اس ٹاپک کو کتنا جانتا ہے، اور اس لیول سے لے کر آپ اوپر چلیں، آپ اس کو بہترین طریقے سے ایجوکیٹ کر سکتے ہیں، بہترین طریقے سے ان کو اپنی چیزیں بتا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کی باڈی لینگویج بہت زیادہ میٹر کرتی ہے۔ جب آپ کسی سے بات کر رہے ہیں، اگر آپ کانفیڈنٹ فیل کر رہے ہوں گے یا اگر آپ بہت اچھے طریقے سے، آپ کی باڈی لینگویج بتاتی ہے کہ آپ اس ٹاپک کے بارے میں، آپ اس چیز کے بارے میں جانتے ہیں یا نہیں جانتے۔ اگر آپ شرماتے ہوئے، اگر آپ ڈرتے ہوئے، اگر آپ دبے ہوئے بات کریں گے تو آپ کی بات انفلوئنس نہیں کرنے والی۔ بے شک آپ جتنی مرضی اچھی بات کر رہے ہیں، جس مرضی طریقے سے آپ بات کر رہے ہیں، تو آپ کا رویہ، آپ کی باڈی لینگویج بہت زیادہ میٹر کر رہی ہوتی ہے۔ اس کے بعد آپ کا جب ایک دفعہ آپ کسی سے بات کرتے ہیں، کسی مدعے پر بولتے ہیں، تو وہ آپ کی ایک کریڈیٹیبلٹی ڈیولپ ہو جاتی ہے کہ آپ کی بات میں کتنا وزن ہے۔ آپ اگر سچ کا دامن ہمیشہ پکڑے رکھتے ہیں، جھوٹ کی طرف نہیں جاتے ہیں، تو آپ کی بات میں ایک کریڈیٹیبلٹی آ جاتی ہے۔ تو جتنی سچائی کے ساتھ آپ چپکے رہیں گے، لوگ اتنی زیادہ آپ کی بات سنیں گے۔ اگر آپ ایک بھی دفعہ جھوٹ میں پکڑے جاتے ہیں یا جھوٹ کا آپ کا دیکھ لیا جاتا ہے، تو آپ کی کریڈیٹیبلٹی پہ سوال اٹھ جاتا ہے۔ پھر لوگ آپ کی بات نہ سنیں گے، نہ سننے کو تیار ہوں گے، اور اگر کوئی سن بھی رہا ہوگا تو اس کو بھی بتائیں گے بھائی کریڈیٹیبل نہیں ہے بندہ، ٹھیک ہے۔ اور آپ کوئی بھی بات سمجھانا چاہ رہے ہیں، بچوں کو پڑھانا چاہ رہے ہیں یا اپنے کسی پیشنٹ کو کوئی چیز سمجھانا چاہ رہے ہیں، تو آپ کا انداز اس طرح کا مایوس کن انداز نہیں ہونا چاہیے۔ آپ کے انداز میں موٹیویشن ہونی چاہیے، آپ کے انداز میں اسپرٹ ہونی چاہیے کہ آپ یہ کام کر سکتے ہو۔ اس کو جب تک آپ موٹیویٹ نہیں کرو گے، آپ کوئی بھی چیز اس کے اندر نہیں ڈال سکتے۔ کسی بھی بندے کو آپ موٹیویٹ جب تک نہیں کر پاتے، آپ کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ اس کو کوئی چیز سکھا سکیں، کوئی چیز اس کو بتا سکیں، کوئی چیز اس کے اندر ڈال سکیں۔ تو موٹیویٹ کرنا، لوگوں کا دل جیتنے کے لیے، لوگوں کو کوئی چیز پڑھانے کے لیے، لوگوں کو کسی چیز کے بتانے کے لیے بہت ضروری چیز ہوتی ہے۔ ٹیچرز کے لیے یہ خاص طور پہ بہت ضروری ہے۔ اور اس کے بعد آپ کوئی چیز بتا رہے ہیں تو ایگزامپلس کا یوز ضرور کرنا چاہیے۔ بہت سارے لوگ گھبرا رہے ہوتے ہیں کہ اگر ہم ایگزامپل دیں گے تو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، لیکن بہترین جو ٹیکنیک ہے کسی بھی بندے کو اپنی کوئی بات کرنے کی، اپنی کوئی بات سمجھانے کی، تو وہ ہے آپ ایگزامپلس دیجئے۔ اور جب آپ کو پتہ ہوگا کہ اس بندے کا مائنڈ لیول کیا ہے، اس بندے کا نالج کیا ہے، اس کے مطابق آپ ایگزامپل دیں گے۔ اس کی سائیکالوجی کو سمجھنا بہت ضروری ہوتا ہے، تو اس کی سائیکالوجی کو سمجھتے ہوئے جب آپ ایگزامپل دیں گے، اس کی سائیکالوجی کو لے کر آپ چل رہے ہوں گے، تو ایک بہترین انداز میں آپ اپنی بات دوسرے تک پہنچا سکتے ہیں، آپ انفلوئنسر بن سکتے ہیں۔ آپ ایک اچھا ٹیچر، ایک اچھا ڈاکٹر، ان ساری چیزوں کو کرتے ہوئے بن سکتے ہیں۔ اور جو سب سے ضروری چیز ہے، آخری بات ہے کہ سب سے ضروری چیز ہے، وہ یہ ہے کہ آپ جس بندے سے بات کر رہے ہیں اس سے انٹریکٹ کریں، اس سے فیڈ بیک لیں۔ آپ نے ایک بات بتائی، فار ایگزامپل میں اپنے کسی پیشنٹ کو بتاتا ہوں کہ آپ کو جی یہ دوائی صبح دوپہر شام لینی ہے، بتا دیا، اس نے پک کر لیا یا نہیں کیا آپ کو تو نہیں پتا۔ وہ پک کرے گا چیز، آپ کو کیسے پتا چلے گا؟ آپ کو یہ کام اس وقت پتا چلے گا جب آپ اس سے پوچھیں گے۔ آپ اس سے بتانے کے بعد آپ پوچھ لیجئے بھی یہ دوائی آپ نے کس طرح استعمال کرنی ہے اور یہ دوائی کس طرح سے استعمال کرنی ہے۔ جو دوائی وہ بتا دے گا اس کا مطلب اس کو پک ہو گیا۔ جو وہ نہیں بتا پا رہا، یہ ٹیسٹنگ میتھڈ ہوتا ہے، فیڈ بیک بھی اس کو بولتے ہیں، اس کے بارے میں اس کو دوبارہ بتائیے اور کوشش کیجئے کسی چیز کے ساتھ جوڑ کے۔ فار ایگزامپل آپ فوٹوسینتھسس کا پروسیس سمجھا رہے ہیں، آپ اس میں گلوکوز کو ریلیٹ کر دیں کسی باڈی کے ساتھ، کسی بھی چیز کے ساتھ، تو یہ انٹریکٹ کرنا، فیڈ بیک لینا انتہائی ضروری پارٹ ہوتا ہے آپ کے کمیونیکیشن سکلز کا، آپ کے انفلوئنس کرنے کے طریقہ کار کا، آپ کے ایک اچھے کمیونیکیٹر بننے کا، اپنا پیغام ایک بہترین انداز میں دوسروں تک پہنچانے کا۔ تو یہ ایک بہترین چیز تھی ٹیچرز کے لیے، ڈاکٹرز کے لیے۔ ان کو جتنا زیادہ فالو کریں گے، آپ کمیونٹی کو اتنا بہترین پیغام دے سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔